अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। भारत से जंग के खतरे को लेकर फैसल वाडा ने इमरान खान से लाइव शो में हाथ जोड़कर माफी मांग ली और ये तक बोल दिया इमरान खान के अलावा कोई भी इस चीज का हल नहीं निकाल सकता, बस बहुत हुआ, इमरान खान को बाहर निकाला जाए। आइए नाज़रीन फैसल वाडा की पूरी गुफ्तगू सुनते हैं, आपके सामने रखते हैं। मैंने तो तजवीज़ भी अभी पेश की है कि इसका इजलास बुला लिया जाए नेशनल एक्शन प्लान का, तो मैं तमाम पॉलिटिकल पार्टी को लीडर बुला के बिठाए, इमरान खान को भी बुलाए, सबको बुलाए। तो देखें ना, अगर हम प्रपोशन को दे सकते हैं तो ये तो हमारे इख्तलाफ आते हैं, सियासी इख्तलाफ आते हैं, वो अपनी जगह पे। वावडा साहब ये बताएं, वो जो मैंने आपको पढ़ा अभी, उनके एक बड़ा हाईली रिस्पेक्टेड थिंक टैंक है जिसके बारे में तासुर है कि ये एक्सटेंशन ऑफ इंटेलिजेंस है और उन्हीं के काम करता है, एनएसए के लिए सारा कुछ करता है। उन्होंने सारा मलबा डाल दिया आर्मी चीफ पे। उन्होंने कहा आसिम मुनीर साहब ने जो तकरीर की, शारा की बात की, फिर ये बात कर दी टू नेशन थियरी एंड ऑल दैट। हालांकि एक्चुअली जो इनके माई बाप थे नरेंद्र साहब मोदी साहब के, सावरकर जो था, उसने भी ये 30s के अंदर बात की हुई थी, 40s में, कि जी ये टू नेशन थ्योरी है, दो कौमें, सब कुछ है। इसको जनरल आसिम मुनीर से जोड़ना और ये सारी चीजें कैसे देखते हैं इसको? बहुत शुक्रिया भाई साहब। सबसे पहले तो देखिए, आपके तवज्जो से लोगों को पता चलना चाहिए कि ये एक घटिया और थर्ड क्लास प्रोपेगेंडा है इंडिया का, जैसे हमेशा से रहा है, और फ्लॉप प्रोपेगेंडा है। और इस प्रोपेगेंडा के अंदर उन्होंने अपना नुकसान भी बहुत सारा कर दिया। सबसे पहली चीज तो कोई टेररिस्ट की डेड बॉडीज नहीं है, कोई इनोसेंट लोगों की डेड बॉडीज नहीं है, जो दिखाई तस्वीर में जूते पॉलिश हैं। दूसरा, उन्होंने ये अपने आप को ही उन्होंने एक्सेप्ट करवा दिया, इंडियन फौज लूसी फौज है, कि वो कह रहे हैं कि जी 8 लाख फौजी हैं कश्मीर में इंडिया के, उनके होते हुए 7.5 लाख के करीब है, और जो भी रेशो ये है कि हर 7 कश्मीरियों के ऊपर एक फौजी खड़ा है। तो इतनी सारी फोर्स के बाद अगर वो अपनी टूरिस्ट प्लेस जो कि ये है उसको भी नहीं संभाल सकते, तो उन्होंने एक्चुअली अपने आप को अंडरमाइन कर दिया। नंबर 1। नंबर 2, एक अजीब इत्तेफाक है कि फिर से क्लिंटन के बाद ये दौरा है उसका अमेरिकन का, और उसके दौरान ही सारा ड्रामा हो गया। तीसरा ये है कि जी उन्होंने कहा कि फर्दर एक्सपोज पाकिस्तानी मीडिया तो कर ही रहा है, लेकिन एक इंटरनेशनल मीडिया जो इंडिपेंडेंट है, अल जजीरा ने भी उनको एक्सपोज कर दिया है। और सबसे इंपॉर्टेंट और रेलिवेंट चीज इसके अंदर ये है कि अगर आप ये समझते हैं कि इसका कॉनोटेशन के अंदर आप एक घटिया और झूठा बयानिया बनाकर कोई एक्शन करेंगे, तो फिर तो रिएक्शन सीवियर आएगा हमेशा की तरह। वी आर ऑल रेडी, ठीक है, और हमारी फौज भी रेडी है, और पहले भी हमने रिस्पॉन्स जब दिया है तो भरपूर दिया है। कतल न जाएंगे, हम नहीं चाहते ऐसी कोई चीज, लेकिन अगर आप इसको बहाना करके, ड्रामा करके कोई चीज सीन क्रिएट करेंगे तो उसके अगेंस्ट एक्शन के अगेंस्ट रिएक्शन भी आएगा। अब आ जाए आप उस चीज के ऊपर कि आसिम मुनीर साहब को देखिए। आसिम मुनीर साहब एक पाकिस्तान टीम लीडर का प्ले वो कर रहे हैं, पाकिस्तान की बहुत सारी मुस्बत चीजें ला रहे हैं, चाहे ओवरसीज हो, चाहे वो इन्वेस्टमेंट हो, माइन एंड मिनरल्स हो, रेकोटेक हो। तो हम पाकिस्तान ऑन ट्रैक तो आ गए, और फिर वेस्ट से भी हमें अच्छी पजीराई मिल रही है। हम जो हमारे कॉमन इंटरेस्ट हैं जिसमें टेररिज्म है, उसको हम भी एड्रेस कर रहे हैं। हमने भी एक बंदा उनको दे दिया जो उनको रिक्वायर्ड था, वाइस वर्सा, दोनों तरफ से अच्छी चीजें चल रही हैं। तो मुझे नहीं लगता कि इस ब्लेम का भी कोई फायदा है। इनसिक्योर है इंडिया, क्योंकि अब उनको लग रहा है कि काबिल चीफ आ गया है। चीफ सारे होते जो काम जानते हैं, लेकिन काबिल चीफ बहुत कम आते हैं। तो मैं तो हमेशा से कहता हूँ काबिल चीफ है। एट द सेम टाइम ये भी आपको देखना होगा कि इसके अंदर हमारे पास क्या रिस्पॉन्स है। देखिए, हमारी कौम यूनाइटेड है इसके अंदर। मैं आप सब कतई नजर के हमारे सियासी इख्तलाफात हों जितने भी हों, मैंने तो तजवीज़ भी अभी पेश की है कि इसका इजलास बुला लिया जाए नेशनल एक्शन प्लान का, तो मैं तमाम पॉलिटिकल पार्टी को लीडर बुला के बिठाए, इमरान खान को भी बुलाए, सबको बुलाए। वो देखें ना, अगर हम प्रपोशन को दे सकते हैं तो ये तो हमारे इख्तलाफ आते हैं, सियासी इख्तलाफ आते हैं, वो अपनी जगह पे, लेकिन हम वी स्टैंड यूनाइटेड। जब पाकिस्तान की बारी आएगी, कौन की बारी आएगी, पाकिस्तान फौज के पीछे खड़े होने की बारी आएगी, यूनानिमस मैसेज आएगा, और वो यूनानिमस मैसेज पे हम सब खड़े, इत्तेफाक है हमारा। जैसा ये बताएं, पब्लिक का एक कॉन्फिडेंस बनता है। पब्लिक शायद एक्सपेक्ट ये कर रही है कि हम कोई ट्रूप्स मूवमेंट करें, हम लगे कि हम मिलिटरीली बड़े एक्टिव हैं, सब कुछ है। अगर पाकिस्तान ऐसा करता है, इज इट अ पॉजिटिव सिग्नल? डज इट शो स्ट्रेंथ या डज इट शो खौफ के वो देखें जी यरक गए ने जी हुन ट्रूप्स मूव कर दिए सब कुछ? इसको आर्मी के एंगल से अगर आप देखें तो दूसरी साइड कैसे लेगी अगर हम ट्रूप्स मूवमेंट्स करते हैं और ये करते हैं वो करते हैं? देखिए, हम वैसे भी एक दूसरे के मुल्क की ट्रूप मूव्स को मॉनिटर करते रहते हैं। वो जो भी कोई फोर्सेस मूव करती हैं, चाहे ब्रिगेड मूव कर रहा हो या डिवीजन, मुझे इसका पता है। हमें इंडियन की मूव का सारा पता होता है, इस तरीके से वो हमारी मूव करते हैं, और ये एक ऑन गोइंग प्रोसेस होता है। और लेकिन हम सेफ गार्ड, जैसे मैंने कहा, कि हम इंडियन की कैपेबिलिटी को देखते हुए कि इस वक्त जो उनकी पोजीशन है, इससे वो क्या कर सकते हैं, उसके मुताबिक हम अपनी पोजीशनों को थोड़ी बहुत एडजस्ट करते रहते हैं। जहां तक हमारी डिफेंसिव कोर, मैं सिंबलिज्म के तौर पे कह रहा हूं कि फॉर एग्जांपल कि आप कहते हैं अच्छा यार ट्रूप मूवमेंट हो गई, अपने लोगों को थोड़ा हौसला रहता है कि इससे तैयार है। हमारे लोगों को बड़ा हौसला है जी। मैं जैसे आजाद कश्मीर में भी रहा हूं, अगर वो एक हमसे यंग ऑफिसर थे, हम कैप्टन वगैरह, तो हमें यही ऑर्डर्स थे कि अगर आप उधर से एक गोली आती है, आप 10 गोलियां चलाएं, और उस वक्त तक चलाएं जब तक कि वो खामोश नहीं हो जाती। तो ये मैं वहां ऑपरेशन कमांडर भी रहा हूं, बाद में यहां भी रहा, गिलगित बल्तिस्तान में भी रहा। तो हमारे ऑर्डर ट्रूप्स को बड़े क्लियर है कि टिट फॉर टैट रिस्पॉन्स होता है, और रिस्पॉन्स क्विक प्रो होता है कि रिस्पॉन्स ऐसा होगा कि जो तो अभी हाल में यही होगा, अगर कुछ भी होता है तो फिर टिका के जवाब। देखिए, अगर हो तो कुछ भी हो सकता है। अब देखिए कि बड़ी फेमस सेइंग है, इट टेक्स 1 टू स्टार्ट वॉर बट 2 टू कीप इट लिमिटेड। इंडिया वॉर स्टार्ट तो कर सकता है, लेकिन फिर ये लिमिटेड वॉर नहीं होगी,
یہ پھر ایک فائنل وار ہوگی اور یہ اس کا ایسکلیشن لیڈر پہ کہیں بھی جا سکتی ہے. یہ نہ صرف پاکستان انڈیا کے خلاف ہو سکتی ہے بلکہ پورے ریجن کو یہ اپنے لے سکتی ہے. اور ہمارا جو کیپیبلٹی ہے چاہے کنونشنل اور اسپیشلی ان کنونشنل نیوکلیر جو ہے یہ ڈیفینسو نیچر کی ہے. تو اگر وہ ہمیں بالکل بتانا چاہیے کہ اگر آپ بارڈر کراس کریں گے تو ہمارا رسپانس ہماری مرضی کا ہوگا اور وہ ہم بالکل اس کو بڑا لیتھل ہوگا اور بڑا پینفل ہوگا اور آپ کے لیے بڑا شرمناک ہوگا. آپ اسے برداشت نہیں کر سکیں گے. سینیٹر واڈا صاحب آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کر دی پہلے گفتگو میں, وہ دماغ میں پھنسی گئی ہے. آپ نے جو بات کی بیسکلی آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک ایگزٹ مل سکتا ہے سب کو ایک پرٹیکولر اسٹیل میٹ سے کہ اگر نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے یا اسی قسم کی کوئی اور میٹنگ ہوتی ہے تو اس میں عمران خان صاحب کو بھی بلا لیں. جب لاسٹ میٹنگز ہوئی تھی سیکورٹی کی ایشوز کے اوپر تو جب یہ بات ہوتی تھی تو گورنمنٹ کا سانس بڑا کلیئر ہوتا تھا کہ جی جب یہ خود وزیر اعظم تھے یہ اسٹر کمیٹی کی میٹنگز میں نہیں آئے تو اب ہم ان کو کیوں بلائیں, یہ تو جب وزیر اعظم تھے ان کو آنا چاہیے تھا. تو آپ جو بات کہہ رہے ہیں وہ میرے نزدیک بڑی ہی انٹرسٹنگ ہے اور دونوں کو بڑی ایک موومنٹ آ جائے گی. ریئلسٹک کتنی ہے؟ دیکھیے ہمارے صاحب سب سے پہلی چیز یہ کہ آپ کتنا سیریسلی اور کتنا کنسنسس کے ساتھ کتنا امپیکٹ فل ڈیسیژن دینا چاہتے ہیں. دیکھیں ہم 3 لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, صاحب وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, اگر 4 کے بجائے 3 دیں اور اسی چیز کو 4 ہی 4 انڈورس کر دیں تو اس کا امپیکٹ بہت بڑا جاتا ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ اگر ون ون سب کے لیے, دیکھیں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا ہر فیلئر کے اندر بھی اپرچونٹی ہوتی ہے اور ایک اپرچونٹی کے اندر بھی اپرچونٹی ہوتی ہے. تو یہ آپ کی اسمارٹ موومنٹ ہے کہ آپ اگر ایک اسٹرائک کی طرف بات آ رہی ہے اور اس کے اوپر کنسنسس پیدا ہو رہا ہے تو آپ بہت ساری چیزیں باقی بھی انڈر دا کارپیٹ نکال سکتے ہیں. اور اگر اس کے اندر کوئی بیک فٹ پہ جاتا ہے تو ایکسپوز بھی ہو جاتا ہے کون ملک عزیز ہے کون بالکل دشمن ہے. تو بہت سارے پیرامیٹرز ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ساری پولیٹیکل پارٹیوں کے لیڈروں کو بلا لیں انکلوڈنگ پی ٹی آئی اور اس پہ کنسنسس سے ہمارا, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ کنسنسس ہی ہے, اس پہ کوئی رائے نہیں ہے. جانی دشمن بھی پاکستان کی بات ہے کہ پاکستان ہے تو سیاستدان ہے, سیاست ہے, فوج ہے, پاکستان نہیں تو کچھ بھی نہیں. تو پاکستان کے بڑے پرسپیکٹو کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کوئی انہونی چیز نہیں ہے, یہ ہونی والی چیز ہے. اس میں پاسبلٹیز بھی ہیں اور آرٹ آف پاسبلٹیز پالیٹکس کا نام ہے. تو میرے خیال سے ون ون فار ایوری ون. اور اس کے ساتھ جب چیف میدان میں کودیں گے, جب پوری بیٹ بائی دی انٹائر پاکستان ہوگا تو اس کا امپیکٹ اور ڈبل ہو جائے گا. دیکھیں پرسپشن بڑی انپورٹنٹ چیز ہے, آپٹکس بڑی انپورٹنٹ چیز ہے. اسٹرینتھ تو ہماری فوج کے پاس ہے لڑنے کی, جواب دینے کی, اور ہم نے ہمیشہ بھرپور جواب دیا ہے. لیکن اس کا امپیکٹ, اس کی آپٹکس انٹرنیشنلی اس کی کانوٹیشن بڑی انپورٹنٹ ہے. تو میرے خیال سے اگر چیف اگر ہمارے قابل ہے, اسمارٹ آدمی ہے اور وہ اس کے علاوہ سیفٹی اور سیکورٹی کے معاملات کے علاوہ بھی اپنی قابلیت دکھا رہا ہے تو وائی ناٹ اس کو ایک ایسا پروویژن دیا جائے, ایسا چانس دیا جائے, بجائے اس کے کہ وہ بولے یا کوئی اور بولے, ہم اس کے لیے اتنا سپورٹ بڑا پیکج کر دیں کہ کھلا جائے. اور مجھے ایک بریک کا لے جا رہا ہے مشاہد صاحب, آپ پالیٹیشین بھی ہیں نا, آپ یہ ٹیکنیکل چیزیں ساری سمجھتے ہیں, پالیٹیشین بھی, آپ سے بھی آ کے میں نے یہی سوال کرنا ہے. I have to please excuse me because میرے ایک اور ٹی وی چینل انٹرنیشنل کا میرا ابھی. اچھا پھر ابھی جواب دے دیں, پھر مجھے ابھی جواب دے دیں before you disappear. بتائیں یہ جو مشورہ ہے فیصل وابڈا کا کہ بڑا اسٹرانگ اور ایک پولیٹیکل بھی اس کا بڑا ایک اثر ہو جائے گا چیزیں ڈیلیوٹ ہونے میں, کہ عمران خان کو بھی بلانا چاہیے. ڈو یو ایگری؟ آپ کو پتا ہے میری لائن تو بڑی کلیئر ہے, میں تو ہمیشہ کہہ رہا ہوں کہ پلیز ایکسکیوز می بیکاز میرے ایک اور ٹی وی چینل انٹرنیشنل کا میرا ابھی. اچھا پھر ابھی جواب دے دیں, پھر مجھے ابھی جواب دے دیں before you disappear. بتائیں یہ جو مشورہ ہے فیصل وابڈا کا کہ بڑا اسٹرانگ اور ایک پولیٹیکل بھی اس کا بڑا ایک اثر ہو جائے گا چیزیں ڈیلیوٹ ہونے میں, کہ عمران خان کو بھی بلانا چاہیے. ڈو یو ایگری؟ آپ کو پتا ہے میری لائن تو بڑی کلیئر ہے, میں تو ہمیشہ کہہ رہا ہوں کہ ہیلنگ ٹچ. جی تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کے بارے میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.